अस्सलाम वालेकुम। जी, मेरी आवाज़ आ रही है ठीक? जी, अल्लाह का शुक्र। हाँ जी, मेरी आवाज़ क्लियर है? कोई इशू हो? ओके जी, चलें जी। अच्छा जी, फिजिकल साइंस जो है आज वो हमने करनी है। फिजिकल साइंस जो है इसमें सोलर सिस्टम आता है। ठीक है, ये ओशन वगैरह आपके आ जाएंगे, टोर्नेडो, साइक्लोन, ठीक है, अर्थक्वेक। और फिजिक्स का जो पोर्शन होता है जीके में, केमिस्ट्री का जो पोर्शन होता है जीके में, ठीक है, इसी के रिलेटेड जो इन्वेंशन वगैरह वो फिजिकल साइंस में सारे आएंगे। और भी टॉपिक होंगे वो इंशाल्लाह मैं साथ साथ आपको कराता जाऊंगा। ठीक है, तो सबसे ज्यादा जो, यानी कि ओवरऑल फिजिकल साइंस सारे ही बड़ा एग्जामिनर का फेवरेट है। स्पेशली जब आप पीएमएस का जीके की बात करते हैं, जब कोई बड़ा पेपर होता है आपका एडी लेवल का, तब वो एवरीडे साइंस का सहारा लेता है। मतलब मुश्किल लेता है एवरीडे साइंस। मुश्किल से मुराद है वो कोर्स सिलेबस फॉलो करता है। ठीक है, स्पेशली एफपीएससी के जो टेस्ट होते हैं उनमें एफआईए हो गया, आईबी हो गया। ठीक है, एफआईए या आईबी के जो टेस्ट होते हैं उनमें एवरीडे साइंस होती है। तो ये बड़ा डिसाइडिंग फैक्टर होता है एवरीडे साइंस। ठीक है, पीएमएस का जीके उसमें 40 मार्क्स की एवरीडे साइंस होती है। ठीक है, सीएसएस में 20 मार्क्स जो है वो कंपलसरी में भी है और एमपीटी में भी 20 मार्क्स के हैं। ठीक है, तो चलें जी हम स्टार्ट करते हैं। आपने देखा है, जैसे एक पीर होता है, ठीक है, जैसे एक पीर होता है और उसके मुरीद और एक पूरा नेटवर्क होता है, ऐसे ही सोलर सिस्टम में जो पीर है एक, वो है सोलर सिस्टम में सन है। सारी हर चीज जो है वो सोलर सिस्टम में सूरज के गिर्द घूमती है। ठीक है, अच्छा, सूरज, सन जो है ये एक स्टार है। स्टार की डेफिनेशन ये होती है कि इसकी अपनी लाइट होती है। ठीक है, अपनी लाइट होती है इसकी। और 8 प्लेनेट है, 8 प्लेनेट है। ठीक है, 2006 तक, 5 तक, 6 तक प्लूटो जो था सन किधर गया है? उसको भी प्लेनेट कंसिडर किया जाता था। ठीक है, उसको भी प्लेनेट कंसिडर किया जाता था, लेकिन उसके 2005 और 6 के बाद इसको डवार्फ प्लेनेट में ऐड किया गया। इनकी तादाद जो है वो साइंटिस्ट अभी 9 बताते हैं। ठीक है, अभी इनकी तादाद जो है वो साइंटिस्ट 9 बताते हैं। जी मैं माइक ऑफ कर लेता हूँ। डॉक्टर आपका माइक। अच्छा जी, तो ये 8 प्लेनेट जो है इसके बारे में एग्जामिनर बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछ रहा होता है। ठीक है, 8 प्लेनेट जो है इनके बारे में एग्जामिनर बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछ रहा होता है। तो सन के बारे में मैं कुछ आपको एमसीक्यूज करवाता चलूं। ठीक है, सन के बारे में मैं आपको कुछ क्वेश्चन करवाता चलूं। सन में जो, ठीक है, हीली हाइड्रोजन गैस होती है,
हाइड्रोजन गैस होती है, ये किस में ट्रांसफॉर्म होती है? हीलियम में। यानी बेसिकली सन में रिएक्शन कौन सा हो रहा होता है? फ्यूजन रिएक्शन हो रहा होता है। वो रिएक्शन जिस जो सूरज की मौजूदगी में हो उसको फ्यूजन रिएक्शन कहते हैं। फ्यूजन रिएक्शन सन में कौन सा रिएक्शन होता है? फ्यूजन रिएक्शन। इस रिएक्शन की वजह से हाइड्रोजन जो होती है वो कन्वर्ट होती है हीलियम में और सूरज में। ठीक है, सूरज सूरज में वो, वैसे भी वो कहता है कि दुनिया में जो है वो अ, ठीक है, कि इसकी जो हाइड्रोजन की मकदार है वो कितनी है? 71%। ये एमसीक्यूज आता रहता है। वैसे भी यूनिवर्स में सबसे ज्यादा जो मकदार है वो हाइड्रोजन की है। और हीलियम जो है ये 26% होता है। हीलियम जो है इसकी मकदार जो होती है वो 26% होती है। ठीक है, ये न्यूक्लियर रिएक्शन का एमसीक्यूज बार बार आ रहा है पेपर में। न्यूक्लियर रिएक्शन जो है, ठीक है, इसका बार बार क्वेश्चन आ रहा है। और सूरज से जो लाइट जमीन तक आती है उसका एमसीक्यूज आता रहता है। एक तो इसकी डिस्टेंस का एमसीक्यूज आता है, 150 मिलियन किलोमीटर है, या फिर 93 मिलियन माइल। इसी तरह ये फर्ज कर ले अर्थ है और ये दूसरी साइड पे मून है। मून का और अर्थ का कितना डिस्टेंस है? 3,84,000 किलोमीटर। ठीक है, 3,84,000 किलोमीटर। और सूरज और जमीन का आपस में डिस्टेंस कितना है? सूरज का और जमीन का आपस में डिस्टेंस कितना है? 150 मिलियन किलोमीटर। 150 मिलियन किलोमीटर। ठीक है, और कभी कभी वो माइल में पूछ लेता है। फिर ये होता है कि कहता है कि सूरज से जो लाइट आती है वो जमीन तक कितने टाइम तक पहुंचती है? वो 8 मिनट। ठीक है, 8,16 मिनट में। और और मून से जो लाइट आती है अर्थ तक वो कौन बताएगा? वो कितने तक पहुंचती है? जी मलिया, हाइड्रोजन गैस 71%। यूनिवर्स में भी सबसे ज्यादा जो है वो हाइड्रोजन गैस पाई जाती है। जी इब्रार गुड। देखो, ये बात ये समझानी थी कि सूरज का और जमीन का डिस्टेंस बहुत ज्यादा है, तो इस वजह से 8,16 मिनट लगते हैं। जबकि मून से अर्थ तक जो लाइट को पहुंचने में कितना टाइम लगता है? 1.3 सेकंड। डिस्टेंस थोड़ा है ना, इसमें ये साथ में मिलियन भी है। 150 मिलियन। मिलियन क्या होता है? 10 की पावर 6। ठीक है, मिलियन किलोमीटर। अगर वो माइल में पूछे, और एक माइल जो होता है उसमें 1.6 किलोमीटर होते हैं। एक माइल जो होता है उसमें 1.6 किलोमीटर होते हैं, यानी 1.5 किलोमीटर से ज्यादा होता है एक माइल। एक माइल जो है वो 1.5 किलोमीटर से ज्यादा होता है। 1.6 एग्जैक्ट इसकी 1.609 होता है किलोमीटर। ठीक है, तो इस वजह से ये एक एमसीक्यूज आपने याद करने हैं। ये लाइट वाला, ये लाइट, ठीक है, फिर ये डिस्टेंस वाला। ठीक है, अच्छा, और जो सूरज से जो वेव्स आती हैं, एक होती हैं, अच्छा, जो वेव जमीन से टकरा के वापस एनवायरनमेंट में जाती हैं उन्हें हम कहते हैं लॉन्ग वेव।
جو سورج سے زمین تک ویوز آتی ہیں ان کو ہم کہتے ہیں شارٹ ویو. شارٹ ویو جو ہوتی ہیں ان کی انرجی ہائی ہوتی ہے. ان کی فریکوینسی ہائی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. شارٹ ویو کیا ہوتی ہیں؟ ایسے مطلب ان کی وہ اسٹرینتھ میں. جی ملیا. جو سورج سے ویوز آتی ہیں وہ زمین تک وہ ہوتی ہیں شارٹ ویو. شارٹ ویو ایک سپرنگ نہیں ہوتا ایسے ایسے. ٹھیک ہے. تو اس میں سپرنگ کو ہم چھوڑیں تو اس میں اس کی انرجی ہائی ہوتی ہے نا. ہائی انرجی ہے, ہائی فریکوینسی ہے. ٹھیک ہے. ایک پرانا سپرنگ جو ہوتا ہے, پرانی تار جو ہے وہ اس کی ایسی ہو گئی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. یعنی اس میں جان ہی نہیں رہتی. تو اس کو ہم کہتے ہیں لانگ ویو. لانگ ویو جو ہوتی ہے اس میں لو انرجی ہوتی ہے اور لو فریکوینسی ہوتی ہے. کیا ابھی یہ یاد رہے گا؟ ٹھیک ہے. اور سورج کی جو آؤٹر سرفس ہوتی ہے اس کو ہم کہتے ہیں کرونا. اور اس کا ٹمپریچر کتنا ہوتا ہے؟ 5500 سے لے کے 6000 سینٹی گریڈ تک. 5500 سے لے کے 6000 سینٹی گریڈ تک. ٹھیک ہے. چلیں جی. اچھا. اب ہم بات کرتے ہیں پلانٹس کی. ٹھیک ہے. پلانٹس کی تو سب سے پہلے دیکھو ایسے بلکہ ہم ایک ڈرا کر لیتے ہیں. جی ولید 5500 سے لے کے 6000 سینٹی گریڈ تک. یہ دیکھیں جناب, یہ ہے سن. ٹھیک ہے. سن کے بعد آپ نے یاد کیا کرنا ہے؟ مائی ویری ایجوکیٹڈ مدر جسٹ سروڈ اس نوڈلز. مائی ویری ایجوکیٹڈ, مائی سے کیا مراد ہے؟ مرکری آئے گا سورج کے بعد. ویری سیکنڈ پہ ہے, وینس آئے گا. پھر ای سے مراد ارتھ ہے اور ایم سے مراد مارز ہے. ٹھیک ہے. آگے جسٹ, جسٹ سے کیا مراد ہے؟ جوپیٹر. ٹھیک ہے. پھر سیچرن, یورینس, نیپچون. اس سے اس ورڈ سے آپ نے یاد رکھ لینا ہے ان کا سیکوینس. ایگزامینر کے سیکوینس کے کوشچن وہ پوچھ رہا ہوتا ہے, وہ ان کے سیکوینس کے کوشچن پوچھ رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. ہاں جی, ایوری تھنگ از گڈ. ٹھیک ہے. آواز کلیئر ہے. ٹھیک ہے. اچھا دیکھو, مرکری, وینس, یہ 8 پلانٹ ہیں. ارتھ, مار, جوپیٹر.
اچھا یہ پتا ہے میں نے باؤنڈری لگائی ہے، ٹھیک ہے، یہ جو چار پلانٹ ہے ان کو ہم کہتے ہیں انر پلانٹ. ان کا نام اگر انر پلانٹ ہے تو ان کا نام کیا ہوگا؟ یہ جو ادھر چار ہیں ان کا نام ہے آؤٹر پلانٹ. ان کا نام کیا ہے؟ آؤٹر پلانٹ. اس کا نام ہے ٹیریسٹریل پلانٹ. ان چار کا نام کیا ہے؟ ٹیریسٹریل پلانٹ. ٹھیک ہے، ان کا نام کیا ہے؟ ان کا نام الفت بتائیں، آؤٹر پلانٹ کا دوسرا نام کیا ہے؟ جی ٹھیک، آؤٹر پلانٹ کا دوسرا نام کیا ہے؟ جووین پلانٹ. ٹھیک ہے، جووین پلانٹ. جووین پلانٹ. ٹھیک ہے جی، اس کی ہم مزید تھوڑی سی سیگریگیشن کرتے ہیں ان دو کی. جے ایس، ٹھیک ہے، ان کو ہم کیا کہتے ہیں؟ گیس. ان کو جائنٹ پلانٹ بھی کہتے ہیں، یہ بڑے پلانٹ ہوتے ہیں. ٹو گیس جائنٹ بڑے پلانٹس. تو ان کو، ان دو کو یو این او نہیں ہوتی، یونائٹڈ نیشن، یو این، یونائٹڈ نیشن، ٹھیک ہے، اس کو کیا کہیں گے؟ ٹو آئس جائنٹ پلانٹس. ٹھیک ہے، جائنٹ پلانٹ کس کو؟ یورینس اینڈ نیپچون کو. سورج کے قریب، سورج کے قریب سب سے کیا کون سا ہے؟ کلوزسٹ ٹو سن مرکری ہے، obvious سی بات ہے. فاردیسٹ، فاردیسٹ فرام سن نیپچون ہے. اچھا تو پھر جناب جب کلوزسٹ ٹو سن ہے، سورج کے اوپر اتنا ٹمپریچر ہوتا ہے، تو پھر ہارٹیسٹ پلانٹ کون سا ہونا چاہیے؟ ٹھیک ہے، اور یہ دور ہیں، ان میں سے کولسٹ یا کولڈسٹ. جی گڈ. ویسے تو مرکری ہونا چاہیے تھا، بڑے لوگ مرکری ایسے لگا دیں گے. تو وینس جو ہے ہارٹیسٹ پلانٹ وینس ہے. اور اس کا کیا نام ہے وینس کا؟ برائٹسٹ کا وہ ورڈ یوز کرتا ہے، وارمسٹ کا وہ ورڈ یوز کر سکتا ہے. ٹھیک ہے، تو کیوں وینس ہے؟ بیکاز آف، بیکاز آف ابنڈنٹ کوانٹٹی آف CO2. کس کی وجہ سے؟ CO2 کی وجہ سے، CO2 کی وجہ سے. ٹھیک ہے، CO2 کی وجہ سے. اچھا تو مرکری کے اوپر دوسرا کوشچن کیا آتا ہے؟ ہائیسٹ
روٹیشن اسپیڈ، روٹیٹ کرنے کی اسپیڈ، روٹیٹ کیا ہوتا ہے اور ریوولوشن کیا ہوتا ہے؟ روٹیٹ کیا کرنا ہوتا ہے؟ اپنے ہی ایکسس کے گرد گھومنا روٹیشن کہلاتا ہے، اور کسی اور باڈی کے گرد گھومنا ریوولوشن کہلاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو ہائیسٹ روٹیشن اسپیڈ جو ہے وہ کس کی ہے؟ وہ مرکری کی ہے، وہ مرکری کی ہے، وہ مرکری کی ہے، ٹھیک ہے؟ نو نیچرل سیٹلائٹ، جیسے ارتھ کی جو نیچرل سیٹلائٹ ہے وہ مون ہے، مار کی بھی نیچرل سیٹلائٹ ہم پڑھیں گے، نو نیچرل سیٹلائٹ کس کی؟ آف مرکری، مرکری کی کوئی نیچرل سیٹلائٹ نہیں ہوتی، مرکری کی کوئی نیچرل سیٹلائٹ نہیں ہوتی۔ مرکری کے بارے میں اور کون سے کوشچن آپ کو پتہ ہیں؟ ٹھیک ہے، اچھا جی، اب ہم چلتے ہیں آگے، یہ میں اریز کرنے لگا ہوں یہاں پہ کچھ، ابھی پھر ہم اس کے اوپر آتے ہیں، وینس کے اوپر۔ بالکل ملیا، مرکری اسمالسٹ پلانٹ، یہ بالکل اچھی آپ نے ایڈیشن کرائی ہے۔ چلیں جی، وینس کے ایم سی کیوز پاس پیپر کے کرتے ہیں سب مل کے، ٹھیک ہے؟ یہ تو ہم نے کہا کہ مرکری جو ہے وہ ہارٹیسٹ پلانٹ ہے، برائٹیسٹ کا ورڈ وہ پیپر میں یوز کرتا ہے، برائٹیسٹ کا وہ پیپر میں ورڈ یوز کرتا ہے جناب، مرکری کو ایوننگ پلانٹ بھی کہتے ہیں اور مارننگ پلانٹ بھی کہتے ہیں۔ ایوننگ اور مارننگ پلانٹ بھی کہتے ہیں۔ زمین سے یہ نظر آ جاتا ہے، زمین سے یہ نظر آ جاتا ہے، اونلی ویزیبل، اونلی ویزیبل فرام ارتھ از وینس، ٹھیک ہے؟ اونلی ویزیبل، اور وہ ایک ورڈ یوز کرتا ہے پیپر میں، نیئرسٹ، نیئرسٹ ٹو ارتھ، اب ارتھ ہے، اس کے قریب ایک یہ بھی پلانٹ ہے، ایک یہ مار بھی ہے، تو سب سے زیادہ دونوں میں سے قریب کون سا ہے جی؟ قریب کون سا ہے؟ زمین جو ہے اس کے قریب وینس ہے یا مار ہے؟ وینس ہے، نیئرسٹ ٹو ارتھ وینس ہے، ٹھیک ہے؟ اس وجہ سے سسٹر پلانٹ آف ارتھ بھی کہتے ہیں نا، اقرا، سسٹر پلانٹ آف ارتھ بھی اس وجہ سے کہتے ہیں کیونکہ ارتھ کے قریب ترین ہے، ٹھیک ہے؟ جیسے ماں کے بعد انسان کا جو ایک بہت اچھا ریلیشن ہوتا ہے فیملی میں، بھائی بھی مطلب وہ بھی اچھا ایک ریلیشن ہے، لیکن سسٹر سے بہت زیادہ ایک وہ ماں جیسا ایک پیار ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ ہو گیا، سسٹر پلانٹ والا بھی ہو گیا۔ اچھا، پھر جو روٹیشن ہے لانگیسٹ، لانگیسٹ روٹیشن وہ بھی وینس اپنے ایکسس کے گرد ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور نیچرل سیٹلائٹ، نو نیچرل سیٹلائٹ، ٹیریسٹریل پلانٹ میں لانگیسٹ روٹیشن کس کا ہوتا ہے؟ جی بالکل زہیر، یہ بھی آپ نے اچھا، دوسرے پلانٹ کے لحاظ سے جو وینس پلانٹ ہوتا ہے اس کی روٹیشن جو ہوتی ہے وہ اپوزٹ ہوتی ہے،
ठीक है, इसकी जो रोटेशन होती है वो दूसरे, नो नेचुरल सैटेलाइट, नो नेचुरल सैटेलाइट। अब अर्थ है वो किस तरह मूव करती है? जी, मैं वही करवाने लगा था। अर्थ, सुबह सूरज जो है, हमें ऐसे ही लगता है ना कि सूरज जो है वो ईस्ट से चढ़ता है और वेस्ट में ग्रूव हो जाता है। ठीक है, तो ऐसे जो मूवमेंट होती है, वैसे तो ये क्लॉक वाइज होती है, लेकिन लेकिन असल तो अर्थ मूव करती है ना। सूरज तो कांस्टेंट रहता है, सूरज हमेशा कांस्टेंट रहता है। असल में क्या होती है, अर्थ मूव करती है वेस्ट से ईस्ट की तरफ। तो ये ऐसे जो डायरेक्शन होती है, ऐसे जो डायरेक्शन होती है, ये देखो ऐसे, ये क्या होती है, एंटी क्लॉकवाइज। घड़ी की मुखालफ सम्मत में अर्थ किस तरह मूव करती है, घड़ी की मुखालफ सम्मत में। तो फिर वीनस किस किस सम्मत में हरकत करेगा, क्लॉकवाइज में। वीनस किस सम्मत में मूव करेगा, क्लॉकवाइज रोटेशन में। ठीक है, जमीन जो है या दूसरे प्लैनेट जो है वो एंटी क्लॉकवाइज मूव करते हैं। तो जमीन, जो वीनस है, उसका हमने कहा कि ये दूसरे प्लैनेट की अपोजिट रोटेशन करता है, तो इसकी रोटेशन वो क्लॉकवाइज होगी। ठीक हो गया जी। चलें जी, अभी हम आ जाते हैं अर्थ के ऊपर। सारे मिलके अर्थ के क्वेश्चन करते हैं। अर्थ का जो ज्यादा वो एमसीक्यूज ये भी दे रहा होता है, अच्छा, कि only planet where water and life exist, अभी तक वो अर्थ ही है, अभी तक वो अर्थ है। अर्थ की जो नेचुरल सैटेलाइट है, वो क्या है, मून है। जी शाहजेब, यही है ना, असल में इनके पास इल्म ही इतना है मौलवियों के पास। ठीक है, बस इन्हें आप जो है ना लंगर खिलाई रखो। ठीक है, पेट नहीं देखा आपने इनके कितने निकले हुए लंगर खा खा के। ठीक है, मेहनत करनी पड़ती है ना। ठीक है, तो इसको हम वाटरी प्लेनेट भी कहते हैं, इसको हम वाटरी प्लेनेट भी कहते हैं। ठीक है, इसको हम वाटरी प्लेनेट भी कहते हैं। और एक एमसीक्यूज आता है कि रॉकेट जो है, रॉकेट नीड नीड स्पीड टू एस्केप टू एस्केप फ्रॉम अर्थ सरफेस 7 miles पर सेकंड, 7 miles, ठीक है, पर सेकंड। और एक एमसीक्यूज आता है
acceleration caused by gravity is 32 feet per second. ٹھیک ہے 32. ٹھیک ہے اس کے بعد ایریتھوپینز یہ بندہ تھا was the first person to measure radius of earth. جی اسکیپ ویلاسٹی وہی ہے جی برار بلیو پلانٹ بھی کہتے ہیں بلیو پلانٹ بھی کہتے ہیں جی عصمت بالکل اچھا تو یہ ارتھ کے بارے میں ٹھیک ہے کچھ کوشچن تھے جو ہم نے کیے ہیں اچھا ابھی ہم جناب مارس کے بارے میں ایم سی کیوز کرتے ہیں اچھا جی مارس کو ریڈ پلانٹ کہتے ہیں کیوں ریڈ پلانٹ کہتے ہیں آئرن آکسائڈ کی وجہ سے ریڈ پلانٹ کس کو کہتے ہیں مارس کو مارس کے 2 مون ہیں یعنی 2 نیچرل سیٹلائٹ ہیں فوبوس یعنی او ایس ان کے دونوں کے اینڈ پہ آئے گا ڈیموس مارج ہے ٹھیک ہے اچھا اور ان کا نام ایک تیسرا نام ہے راکی پلانٹ ٹھیک ہے یہ جو پلانٹ ہوتے ہیں یہ گیس اور ڈسٹ سے بنے ہوتے ہیں لیکوڈ سے بنے ہوتے ہیں گیس ٹھیک ہے یہ جو پلانٹ ہے یہ گیس ڈسٹ پلس لیکوڈ یہ گیس راک کی پلانٹ یہ پلانٹ جو ہوتے ہیں ٹیریسٹریل پلانٹ ٹیریسٹریل مطلب زمین یا راک سوائل یہی مطلب ہوتا ہے ٹیریسٹریل کا انر پلانٹ ٹھیک ہے تو مار کا اچھا ارتھ کا نا یہ آتا ہے کہ وہ کہتا ہے سورج سے ارتھ کا نمبر کیا ہے پوزیشن میں ارتھ کا کیا نمبر ہے 3rd نمبر پوزیشن میں مار کا 4th نمبر ہے کئی دفعہ وہ یہ اس طرح کے کوشچن وہ پوچھ لیتا ہے کئی دفعہ وہ ٹھیک ہے اچھا تو یہ ہو گیا جناب ہمارا مارس ڈیل ہو گیا ابھی ہم جوپیٹر کی طرف چلتے ہیں یہ نوٹ کرتے رہیے گا
अच्छा जी, गैस प्लैनेट जो है, टू गैस प्लैनेट, किस किस को कहते हैं? जुपिटर को, सैचरन को, जुपिटर को एंड सैचरन को। जुपिटर, जुपिटर जो है, इसका एमसीक्यूज आता है लार्जेस्ट प्लेनेट। ठीक है, गैस से ही गैस नाम निकला है। लार्जेस्ट प्लेनेट जुपिटर को कहते हैं। जुपिटर का और एमसीक्यूज क्या आता है? रोटेशन के हिसाब से शॉर्टेस्ट। अच्छा देखिए, आप एक जो मोटा बंदा होता है, उससे आप एक्सरसाइज करवाएं, जिसका, ठीक है, 120 केजी वजन है, 130 केजी, वो अपने गिर्द कितना घूम सकता है? नहीं घूम सकता ना, मुश्किल होता है उसे एक्सरसाइज करना। जबकि एक पतला सा बंदा जो है, वो कितना फ्लेक्सिबल होता है, वो कितना फ्लेक्सिबल होता है। तो ये आपने याद रख लेना है कि जुपिटर जो है, इसका जो रोटेशन है, क्योंकि ये लार्जेस्ट है, सबसे बड़ा प्लेनेट है, तो ये क्या है, इसकी रोटेशन क्या है, शॉर्टेस्ट। ठीक है, इसकी रोटेशन क्या है? अच्छा, और एक और एक एमसीक्यूज आता है, ये मैं कलर चेंज करके, कि ये जो बेल्ट है ना इन दोनों के दरमियान, ठीक है, इसको कहते हैं ए राइट बेल्ट। ठीक है, मार मार और जुपिटर के दरमियान जो बेल्ट होता है, ये क्या बेल्ट होता है? एस्टेराइड, एस्टेराइड बेल्ट होता है। ठीक है, ये बोला। अब सैचुरन के बारे में आप लोग क्वेश्चन बताएं, सैचुरन के क्या क्वेश्चन होते हैं? रिंग प्लेनेट किसको कहते हैं? हाँ जी, जी, ये जुहैर बिल्कुल आपने ये सही कहा, वाटर से कम है। बिल्कुल, सिक्स सिक्स प्लेनेट इसको कह सकते हैं। रिंग प्लेनेट किसको कहते हैं बताएं? जुहैर, ये बड़ा टॉप का आपने एमसीक्यूज मुझे भी याद करवाया। इट कैन इट कैन फ्लोट ऑन वाटर। ये पता नहीं पीएमएस में उसने पूछा था। इट कैन फ्लोट ऑन वाटर बिकॉज इट्स डेंसिटी इज लो देन वाटर। रिंग प्लेनेट भी इसको कहते हैं। ठीक है, इट कैन फ्लोट ऑन, पानी के ऊपर तैर सकता है, छठा नंबर है। गैसोस प्लेनेट है। ठीक है, हाँ जी, ठीक हो गया जी, ये दो डील हो गए हमारे।
हाँ जी। तो आइस प्लैनेट जो है, अभी हम आइस प्लैनेट करते हैं। आइस प्लैनेट हम करते हैं। आइस प्लैनेट में क्या है जनाब? यूरेनस नंबर इसका 7th है, और नेपच्यून इसका नंबर क्या है? 8। इसका और एमसीक्यूज आता है जी, फारदेस्ट है। और एमसीक्यूज क्या आता है? कोल्डेस्ट है या कूलेस्ट है? और बताएं आप, यूरेनस के बारे में क्या आप लोग जानते हैं? नेपच्यून कोल्डेस्ट आ गया, स्मॉलेस्ट मरकरी, और बिगेस्ट प्लैनेट जुपिटर। जी बिल्कुल शाहजेब, ये अच्छा आपने एमसीक्यूज। थर्ड लार्जेस्ट है। ठीक है, इनके ज्यादा इतने एमसीक्यूज नहीं आते। ठीक है। हाँ जी, ये है 27 मून्स है। हाँ जी। बाकी इंशाल्लाह हम कल पोर्शन करेंगे, क्या ख्याल है कि आज आगे क्लास को प्रोसीड करें, क्योंकि ये टॉपिक काफ़ी बड़ा है। तो इस वजह से मैं चाहता हूँ कि आप कल इसके ऊपर थोड़ा टाइम लगा लो। तो बाकी उन कल इंशाल्लाह हमारा टाइम नहीं इतना लगेगा। ठीक है।